आइन के तहत सिर्फ इम्पार्शल केयर टेकर सेटअप आ सकता है, जिसका किसी पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि उनका सिर्फ एक काम होता है फ्री फेयर एंड ऑनेस्ट इलेक्शंस कराना। अगर इसहाक डार को बनाना है तो उससे बेहतर है फिर नवाज शरीफ को बना दें, उससे बेहतर है मरियम नवाज को बना दें, शहबाज शरीफ को बना दें। इसहाक डार में और उनमें फिर फ़र्क क्या रह गया है? अगर आपने उन्हीं को बिठाना है, बनाना है और ये तर्ज अमल है आपका, तो फिर आप इस तरह करें कि इस मुल्क में इलेक्शन कराई ना, फिर इलेक्शन की ज़रूरत ही नहीं है। आप नॉमिनेट कर दिया करें, आज के बाद ये हमारा किंग और बादशाह होगा, और उसके बाद आप चलाएं, जो दिल करे कराएं। इस खौफ और जबर की फ़िज़ा ख़त्म करें, फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए पहले माहौल बनाएं और उसमें इंडिपेंडेंट किस्म के लोग लेकर आएँ। आपने जो वहाँ आपने देखा मिनिस्टर ANP का, उसको निकाला। बात यह है कि वो अपने घर में जलसे कर रहा है ANP के, और वहाँ सब ने एडमिट किया है जी ज़्यादा बंदे फजल रहमान पार्टी के हैं, कुछ बंदे हमारे हमने तकसीम कर लिए हैं। और अगर ये इस तरह बंदर बांट करना है इंटरम और केयर टेकर सेटअप की भी और आगे भी, और जो देखें हमारे खानवादे या हमारे 25 करोड़ आवाम का फ़ैसला या दुबई में करते हैं या लंदन में करते हैं, और ये 25 करोड़ आवाम जो ग़ुलाम बैठी हुई है, तो भाई उधर से पहले अंग्रेज़ लंदन में बैठ के हमारे ऊपर हुक्मरानी करता था, अब ये काले अंग्रेज़ वहाँ बैठ के हमारे ग़ुलामी हुक्मरानी कर रहे हैं। ये हमारे अवाम के सोचने का मकाम है और उनको अपने ज़हनी तौर पर देखना चाहिए, क्या आज भी आपने इस ग़ुलामी को कबूल करना है या इसके ख़िलाफ़ आपने आवाज़ उठानी है और खड़े होना है। इसकी कानूनी बताइएगा, अगर इसहाक डार बन भी जाते हैं तो उसको चैलेंज किया जा सकता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक तो न्यूट्रल निगरान हुकूमत होती है। इसमें आइन के मुताबिक न्यूट्रल और इंडिपेंडेंट इम्पार्शल होते हैं, इलेक्शन एक्ट के मुताबिक भी यही है, और अगर ऐसा बनाने की कोशिश हुई फौरी तौर पर चैलेंज किया जाएगा। सर, अपोजिशन लीडर राजा रियाज इस वक्त मौजूद हैं, अगर उनको कोई एतराज़ ना हुआ या वो सही अपना रोल प्ले कर रहे हैं? अगर देखें लोटाक्रेसी के वो बादशाह हैं, सिंध हाउस में जाकर के जो कुछ वो अल्फाज और अलक़ाबात फरमाते थे अपनी ही पार्टी के बारे में, PTI के बारे में, क्या उसको ये हक़ हासिल है कि वो अपोजिशन लीडर हो? और अगर कागज़ों में है भी तो स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये है कि ट्रू सेंस में जो अपोजिशन की पार्टी है आपने उसकी कंसल्टेशन से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए इम्पार्शल केयर टेकर सेटअप लेकर आना है। ये है आइन और क़ानून की मंशा। इस कत्ल के विदिन 1 आवर और विदिन 2 आवर्स अता तारड़ साहब जो स्टेटस ऑफ ए सिटिंग मिनिस्टर हैं, वो आते हैं और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि इसको कत्ल कराने में इमरान खान का हाथ है। सवाल ये पैदा होता है कि FIR दर्ज नहीं हुई, कंप्लेनेंट ने कोई बात नहीं की, किसी किस्म की कोई एविडेंस नहीं है। 109 की कंडीशंस बड़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, वो इसमें फॉल करती हैं या नहीं करती, ये ऑलरेडी सब जुडिस मैटर है, ज़ाहिर है कोर्ट फैसला करेगी। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का क्यों केस है? इसलिए कि एक सिटिंग मिनिस्टर, फेडरल मिनिस्टर आकर के उसको आइडेंटिफाई करता है, पॉइंट आउट करता है जी इसका मुजरिम ये है। कल कोई कत्ल होता है इस्लामाबाद में या किसी भी जगह पे, हम पहले ही दिन ये कह दें कि इसमें मुल्ज़िम शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ है, जिसका उससे कोई ताल्लुक़ वास्ता ही नहीं है। नवाज शरीफ बेशक मुल्क से बाहर बैठा हुआ है, लेकिन वो इसमें मुल्ज़िम है। उसके लिए कुछ तो एविडेंस होनी चाहिए, कुछ तो आपका कॉरेस्पॉन्डेंस होना चाहिए, कोई रीजनिंग होना चाहिए जिसकी बुनियाद पर आप FIR दर्ज कराते हैं। तो ये कानूनी हैसियत क्या रह जाती है FIR की कि एक शख्स ज़मान पार्क में बैठ कर क्वेटा में कत्ल होता है, उसमें मुलविस उसको? देखिए यही इम्पॉर्टेंट बात है। दूसरी बात फिर मैं इसमें आता हूँ कि ये चूँकि 180 से ज़ायद मुकदमात बने ही इसलिए हैं, अब ये जो 9 मई वाले वाक़यात हुए हैं उसमें भी सारे मुकदमात में खान साहब को उसमें इम्प्लिकेट कर दिया। हालांकि एक शख्स अंडर डिटेंशन है, कोई जेल में है या किसी थाने की तहवील में है, वो कैसे साजिश कर सकता है कि जनाब फलां को कुछ जलाओ घिराव कर दो या किसी के ख़िलाफ़ एक्शन ले लो? इस पर फरीद बलोच साहब ने बड़ी डिटेल रीजनिंग के साथ अपनी जजमेंट दे दी है और आर्डर दे दिया है बेल का, और उसके अंदर ये रीज़न दे दी। आज वाला जो मामला है इसके अंदर भी देखें, अगर उनके पास कोई स्ट्रॉन्ग रीजंस होती तो पिछली दफ़ा भी उन्होंने तारीख ली, इस दफ़ा फिर उन्होंने तारीख दी। कंप्लेनेंट की तरफ से आज एडजमेंट आई नहीं जी केस ना चलाएं कि हमें टाइम दे दें। खान साहब को कहा गया था कि वो सरेंडर करें, वो अदालत में आए हैं, वो पेश हो गए। देखें खान साहब इस वक्त ना दुबई भाग के गए ना लंदन भाग के गए, आज 180 से ज़ायद मुकदमात के बावजूद हर रोज़ वो अदालतों में पेश हो रहे हैं। ये एक लीडर की बहुत बड़ी एक निशानी है कि वो इस मुल्क में है, मुकदमात का सामना कर रहा है, इस फाशिस्ट हुकूमत के तमाम तर हथकंडों का सामना कर रहा है,
اور اس کے باوجود یہ ختم نہیں کر رہے، اپنی فاشسٹ حرکتوں سے باز نہیں آ رہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں عدلیہ کے لیے بھی بڑا امتحان ہے۔ آپ دیکھیں جج ہمایوں دلاور اپنے ذاتی فیس بک سے پوسٹیں لگاتا ہے، نازیبا تصاویر شائع کرتا ہے عمران خان صاحب کی، اور اس کو ایڈمٹ کرتا ہے یہ میرا فیس بک ہے، اور اس کو ڈیلیٹ نہیں کیا، کسی کو انکوائری کے لیے مارک نہیں کیا، کسی کو نہیں کہا کہ جناب یہ میری پوسٹیں کس نے لگائی ہیں، لیکن اس کے باوجود کہتا ہے میں کیس سنوں گا اور ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ میں سنوں گا۔ اگر یہ انصاف ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ظلم ہے، یہ انصاف کی ضد ہے، رول آف لا نہیں ہے، قانون کی حکمرانی نہیں ہے، بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن ہے۔ اس طریقے سے جو طرز عمل سے ریاست باندی بن کے، ریاستی ادارے باندی بن کے اس حکومت کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، یہ سب سے بڑی حرکت ہے، بری حرکت ہے۔ اس سے ہمارا آج ملک بے آئین ہو چکا ہے۔ آج آپ دیکھیں علی اوان کا سگا بھائی جو کہ سیاست سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ دبئی میں جاب کرتا ہے، اپنی والدہ کو ملنے آیا، اس کو اٹھا لیا گیا، آج بھی کیس لگا ہوتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ یہاں آ کر کہا گیا جناب ہمارے پاس نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں، ٹریس کر رہے ہیں۔ یہ وہی طرز عمل ہے جو اعظم خان کو 34 دن اپنے پاس رکھا، اور اس کے بعد یکدم بقول رانا ثناء اللہ کے وہ کسی دوست کے پاس تھا، اس کو خواب آیا تھا، اور وہ سٹیٹمنٹ بھی نہیں ہے اعظم خان کی جو سرکولیٹ کر رہی ہے، وہ ایک صرف خلاصہ اس کی سٹیٹمنٹ کا بنایا گیا ہے، اس کو کہہ دیا یہ سٹیٹمنٹ ہے۔ تو رانا ثناء اللہ کو کس اس کے دوست نے آ کر بتایا، کس شخص نے آ کر بتایا کہ بھائی وہ کسی دوست کے پاس تھا، اور پھر ان کے پاس یہ سٹیٹمنٹ کا جو ایک کمپیوٹرائزڈ ایک ورژن موجود ہے تو بتایا جائے، اس کو کس نے بتایا ہے؟ یہ ہمارے اداروں کی ایک جس کو کہتے ہیں نا بد انتظامی کی بدترین مثال ہے، اور ہم جس طرف لے کے جا رہے ہیں اس ملک کو، نہ اس ملک میں آئین موجود ہے، یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم آئین کی گولڈن جوبلی بنا رہی ہیں۔ ان حکومتوں کو چاہیے، یہ ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں پیپلز پارٹی سمیت، ان کو آئین کی برسی بنانی چاہیے، کیونکہ آئین کو تو اپنے ہاتھوں سے آپ دفن کر چکے ہیں۔ قانون کی برسی بنانی چاہیے، بنیادی حقوق آپ نے معطل کر دیے ہیں۔ دیٹ از ویری رانگ۔ سر اعظم خان لاپتہ ہیں یا خود سے انہوں نے خود کو چھپایا ہوا ہے؟ فاروقی بھی کیا ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو ہمیں کچھ نہیں پتا۔ پرانے زمانے میں ہوتا تھا نا اغوا برائے تاوان، اب ہوتا ہے اغوا برائے بیان۔ اغوا کر لیا، بیانات لے لیے، ابھی بھی کس کی کسٹڈی میں ہمیں نہیں پتا۔ جب وہ نیب کی طرف جا رہا تھا، جس گاڑی کی طرف جا رہا ہے آپ نے پوری ویڈیو میں دیکھی ہے، اس گاڑی کے اوپر کوئی نمبر نہیں ہے۔ وہ جو گاڑی ہے اگر آپ اس کو دیکھیں، اس کے اوپر کوئی گاڑی کا نمبر نہیں ہے۔ کیا اعظم خان بغیر نمبر کے گاڑی چلا رہا ہے؟ اور جس نے وہ تصویر بنائی اور اس کو سرکولیٹ کی میڈیا کو دی ہے، یہ بتایا جائے کہ وہ گاڑی کس کی ہے، کس کے قبضے میں ہے، اور وہ تصویر کس نے بنائی ہے اور کیسے میڈیا کو دی ہے اور وہ شائع کر سکے۔ یہ ساری چیزیں شو کرتی ہیں کہ ہمارے ملک میں جس طرح کنٹرولڈ ہمارے ادارے ہیں، جس طرح کنٹرولڈ میڈیا ہو گیا ہے، اور جس طرح کنٹرولڈ ہمارا نظام انصاف چل رہا ہے، اس میں سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ آئین کے تحت کی جانے والی جو عدالتیں کام کر رہی ہیں ان سب کے اوپر سوالیہ نشان ہے، اداروں کی کارکردگی کے اوپر سوالیہ نشان ہے، اور یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے۔ ساغر کو سر نگراں وزیر اعظم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ساغر کو نگراں وزیر اعظم کی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت ہے کیا؟ آئین کو ڈیفائن کرتا ہے کہ ایک جو پارٹی کا ریپریزنٹیٹیو ہے، کیا اس کو یہ اجازت ہو سکتی ہے کہ وہ دیکھیں